ज़हूर मसीह की ईद। मसीह खुदावंद में असीस मोमिनीन, आज पूरी आलमगीर कलीसिया मसीह खुदावंद के ज़हूर की ईद मनाते हैं और इसी को मजूसियों की ईद भी कहा जाता है। अंग्रेज़ी ज़ुबान में इस ईद को एपिफनी ऑफ द लॉर्ड कहा जाता है। एपिफनी जो कि यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब आ शाइनिंग फोर्थ है और इसका मतलब मैनिफेस्टेशन भी है, जिसको उर्दू ज़ुबान में ज़हूर कहा जाता है। ये ज़हूर ना सिर्फ मजूसियों पर हुआ बल्कि पूरी दुनिया पर मसीह खुदावंद का ज़हूर होता है और जितनों ने उसको पहचाना वो उसे आकर सजदा करते हैं और उसे अपना नजात दहिंदा और बादशाह तस्लीम करते हैं। लिहाजा जब सितारा चमका तो बहुत से मजूसी मसीह खुदावंद को सजदा करने के लिए आए और रवायात बताती हैं कि ना सिर्फ 3 थे बल्कि बहुत सारे मजूसी थे जो मसीह खुदावंद को सजदा करने के लिए आए और सिर्फ 3 ही मंजिल मकसूद तक पहुंचते हैं और मसीह खुदावंद को तहाइफ पेश करते हैं। कलीसिया की तारीख में इन तीनों मजूसियों के नाम दर्जा सैल हैं और उनके नाम बाल्थसार, मेल्कियोर और गैस्पर हैं। 6ठी सदी में इटली के एक शहर रावेन्ना में शहनशाह जस्टिनियन ने इन 3 मजूसियों की तस्वीर गिरजाघर में बनवाई और इन तस्वीरों के साथ इनके नाम भी दर्जा सैल थे। इसके अलावा मुकद्दस बीड जो कि पाक माँ कैथोलिक कलीसिया में एक नामवर शख्सियत है, उसकी किताब दी एक्लेसियास्टिकल हिस्ट्री ऑफ द इंग्लिश पीपल, इस किताब में मुकद्दस बीड फरमाते हैं मजूसी वो थे जिन्होंने खुदावंद को तहाइफ अता किए। पहला उनमें से मेल्कियोर सफ़ेद बालों और लंबी दाढ़ी वाला बुजुर्ग था जिसने खुदावंद को सोना अता किया जैसे बादशाह को दिया जाता है। दूसरा गैस्पर्ड नामी था, नौजवान और बगैर दाढ़ी के था, जिसने उसे लवान पेश किया और खुदा जानते हुए उसे सजदा भी किया। तीसरा सियाफाम और घनी दाढ़ी वाला बाल्थसार नामी था, जिसने उसे मुर पेश किया जो उसकी सलीबी मौत की तस्दीक थी। अब हम बात करते हैं कि ये मजूसी कहाँ से आए थे। तो आज की तलावतों में जब हम ज़बूर भी पढ़ते हैं तो ज़बूर 72 उसकी 10वीं आयत मुबारका में बड़ी खूबसूरती से बयां किया गया है कि शहान तारशिश और जसायर नसरें गुजरानेंगे, शहान अरब और सबा हदिये लाएंगे और तमाम बादशाह उसे सजदा करेंगे। तारशिश से मुराद वो जगह है जो मौजूदा स्पेन में वाक़या है और स्पेन यूरोप में मौजूद है। अरब से मुराद यमन मुल्क है और सबा से मुराद इथोपिया का मुल्क है। और ये तीनों मजूसी 3 मुख्तलिफ बरे-आज़म यानी कॉन्टिनेंट से मसीह खुदावंद को सजदा करने आते हैं। और जब सितारा इसराइल मुल्क पर रुका तो ये तीनों बादशाह जो हैं वो हेरोदीस के पास जाते हैं, क्योंकि अमूमी तौर पर बादशाह जो है वो महल में पैदा होता है। और जब ये मजूसी हेरोदीस के पास जाते हैं तो उससे दरियाफ्त करते हैं कि एक बादशाह असीमुल शान बादशाह पैदा हुआ है और हम उसे तहाइफ देने और सजदा करने आए हैं। लिहाजा हेरोदीस चाको चबंद हो जाता है और हैरान हो जाता है कि उसकी सल्तनत के मुखालिफ कौन उठ खड़ा हुआ है, और वो कहता है कि उस बादशाह के बारे में खूब दरियाफ्त करो ताकि मैं भी उसे जाकर सजदा करूं। और वो अपने दानिशमंदों, सरदार काहिनों और फ़कीयों को बुलाता है कि तुरैत और सहाइफ अंबिया इसके बारे में क्या कहते हैं। तो उन्होंने बताया कि मीका की किताब इसका 5 बाब उसकी पहली आयत मुबारका में कुछ यूँ लिखा है कि ए बैतलहम, तुझसे एक निकलेगा जो इसराइल की गल्लाबानी करेगा। और वो बादशाह बैतलहम में पैदा हुआ है और बैतलहम यरूशलेम से 10 किलोमीटर दूर है और मौजूदा
فلسطین ملک میں واقع ہے۔ آج جب ہم مجوسیوں کی عید کو مناتے ہیں تو ان مجوسیوں کو دیکھا جائے کہ یہ غیر یہودی اور غیر مذاہب اور خدا سے ناواقف تھے، صرف ان پر ظہور ہوتا ہے اور ستارے کی روشنی کے پیچھے پیچھے چلتے چلتے بادشاہ کو دیکھنے کے خواہش مند تھے۔ مسیح خداوند جو خود دنیا کا نور ہے اور وہ خود ہی کہتا ہے کہ دنیا کا نور میں ہوں، وہ اپنا ظہور ہم پہ بھی کرتا ہے، جس طرح اس نے مجوسیوں پر کیا، اور مجوسیوں نے اسے سونا، مر اور لبان پیش کیا۔ سونا کیوں کر پیش کیا؟ کیونکہ جیسے جبرائیل فرشتے نے بھی مقدسہ ماں مریم سے کہا تھا کہ دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہ حق تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا اور اس کی بادشاہت کا کبھی آخر نہ ہوگا۔ اس کی بادشاہت کا کبھی بھی آخر نہ ہوگا، یعنی اس کی بادشاہت کی نشاندہی ہے کہ ایک بادشاہ کو سونا ہی تحفے میں دیا جاتا ہے، اور جب مجوسی نے اسے تحفہ دیا تو اس کی بادشاہت کی نشاندہی اور تصدیق کرتا ہے۔ مر کا دیا جانا، شمعون نبی نے مقدسہ ماں مریم سے کہا تھا کہ دیکھ تیری جان میں سے تلوار گزر جائے گی، اور مسیح خداوند نے خود بھی پیشن گوئی کی تھی کہ اپنے شاگردوں سے کہتا ہے کہ ابن انسان فقیہوں اور فریسیوں اور سردار کاہنوں کے حوالے کیا جائے گا، وہ اسے مصلوب کریں گے اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ مر کا دیا جانا اس کی صلیبی موت کی نشاندہی ہے، اور مسیح خداوند خود بھی اس کی نشاندہی کرتا ہے۔ اور تیسرا، لبان کا دیا جانا، یوحنا استباغی کہتا ہے کہ دیکھو خدا کا برہ جو دنیا جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، اور یہی الفاظ مبارکہ پاک ماس کی قربانی میں بھی کہ جب مسیح خداوند کے پاک بدن اور خون کو دیا جاتا ہے تو یہ الفاظ دہرائے جاتے ہیں، اور مسیح خداوند خود بھی کہتا ہے کہ لو کھاؤ، یہ میرا بدن اور میرا خون ہے، اور جو اس میں سکھاتا ہے ہمیشہ کی زندگی حاصل کرتا ہے۔ اور مسیح خداوند خود ہی کاہن بنتا ہے اور خود ہی برہ بھی بنتا ہے، اور لبان پاک ماس کی قربانی میں چڑھایا جاتا ہے اور اس کی الہی ذات کو بیان کرتا ہے۔ لہذا لبان کا دیا جانا اس کے کاہن ہونے کو بتایا جاتا ہے اور اس کی الہی ذات کا بیان ہے۔ پس جب یہ مجوسی مسیح خداوند کو سونا، مر اور لبان پیش کرتے ہیں تو یہ ہم پر ایک سبق آموز بات ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے اچھے اعمال سے خداوند کو آج کیا پیش کرتے ہیں۔ بے شک مجوسیوں کی عید مناتے ہیں تو آج خدا سے فضل حاصل کریں کہ خداوند ہمیں بھی فضل بخشے کہ زندگی کے نیک اعمال سے ہم اپنی زندگیاں خداوند کے لیے صرف کریں اور اپنی زندگیاں خداوند کے لیے نذریں چڑھائیں، اور خداوند آج کے کلام سے ہمیں اپنی برکت اور فضل عنایت فرمائے۔ آمین۔